अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुलू मिन त्वय्यिबाति मा रज़क़नाकुम वश्कुरू लिल्लाहि इन कुंतुम इय्याहु ताबुदून। सूरह बकरा आयत नंबर 172। ए ईमान वालो, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, खिताब फिर ईमान वालों से है। हमारी दी हुई कुलू मिन त्वय्यिबाति मा रज़क़नाकुम, सुथरी चीजें खाओ, हमारी दी हुई सुथरी चीजें खाओ ऐ ईमान वालों। वश्कुरू लिल्लाही, और अल्लाह का शुक्र अदा करो। इन कुंतुम इय्याहु ताबुदून, और अगर तुम उसी की इबादत करते। नाज़रीन मुकर्रम, आयत के इब्तदाइया या अय्युहल्लज़ीना आमनू के मुताल्लिक हमारी तीसरी गुफ्तगू कि हलाल रिज़्क़ खाने और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने का हुक्म अल्लाह पाक ने इस आया मुक़द्दसा में हमें दिया है। अल्लाह ताला ने हमें खाने से मना नहीं फरमाया, बल्कि कई मकामात पर रिज़्क़ इलाही खाने का बयान किया। जैसे सूरह बकरा आयत नंबर 68, सूरह माइदा की आयत नंबर 87 और 88, 87 और 88, सूरह आराफ में आयत नंबर 31 और 32, और सूरह नहल में आयत नंबर 114 वगैरह। इसके अलावा भी 20 मकामात हैं जहां रिज़्क़ इलाही से लुत्फ अंदोज होने की इजाजत दी गई है। शर्त एक ही है कि हराम चीजें मत खाओ, हराम के जरिए से रिज़्क़ हासिल मत करो, खाकर गाफिल ना हो जाओ। ये चीजें तुम्हें अतात इलाही से दूर न कर दें। खा पी कर अल्लाह का शुक्र अदा करो, अल्लाह अज़्ज़ा व जल का शुक्र अदा करो। इसलिए फरमाया कि अल्लाह का शुक्र अदा करो अगर तुम उसी की इबादत करते हो। तो दोस्ताने मुकर्रम, ये हुक्म है हमें। बेशक हर चीज का अता करने वाला अल्लाह है। रिज़्क़ वो है जो हमारे इर्द गिर्द फैला दिया गया, अब उसको हासिल करना हमारा काम है। उसको हासिल करने के दो रास्ते हैं, एक रास्ता है, एक बुरा रास्ता है। और ये चुनाव हमने करना है। अब उसके लिए अल्लाह ने इंसान को इंसान किस लिए बनाया कि इसको अल्लाह ने अकल भी दी है और ख्वाहिश भी दी है। जानवर को सिर्फ ख्वाहिश दी है, इंसान को, फरिश्ते को सिर्फ अकल दी है, और इंसान को इन दोनों के दरमियान रख दिया। किसको ख्वाहिश दी, उसको कंट्रोल करने के लिए अकल दी, अकल के लिए अल्लाह ने इल्म दिया। और चाहे वो कलील ही है मगर सलीम इल्म है, उसके करिश्मे कि इंसान चांद तक पहुंचा हुआ है। और उस इल्म को कंट्रोल करने के लिए अपने महबूब बंदों की मुकद्दस हस्तियां मबऊस फरमाई, कहीं बंदों के वो इल्म सरकशी ना कर जाएं जिस तरह से शैतान का इल्म सरकशी कर गया था। अब इंसान को, यानी किसी ने मौला कायनात हजरत अली करमल्लाहु ताला वजहुल करीम से किसी ने पूछा कि इंसान को कितना इख्तियार दिया गया। आपने कहा एक, उसने उठाई, आपने कहा अब दूसरी उठाओ, तो उसने कहा हुजूर मुंह के बल गिरूंगा। तो कहा एक टांग उठाने का इख्तियार तुम्हें दिया गया है, यानी कि तुम्हें रास्ते बताइए कि ये अच्छाई का रास्ता है, ये बुराई का रास्ता है, ये सिरात मुस्तकीम है, ये वलद्दालीन का रास्ता है। तुम्हें अल्लाह ने अक्ल भी दी है, तुम्हें अल्लाह ने इल्म दिया है, और किताबुल्लाह की सूरत में तुम्हारी रहनुमाई भी मौजूद है।
اب تمہارا کام ہے کہ تم کس طریقے سے رزق ملنا تمہیں وہی ہے جو اللہ نے تمہارے مقدر میں لکھ دیا ہے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ تم حرام کے ذریعے کچھ زیادہ کما لو گے، ملنا وہی ہے جو مقدر میں ہے۔ اور عطا کرنے والی ذات، سب سے بہتر عطا کرنے رزق دینے والی ذات اللہ کی ہے۔ واللہ خیر الرازقین، اس کے لیے کوشش تم کرتے ہو، عطا اللہ کرتا ہے، اور کوشش کے لیے راستے کا تعین بھی تم نے کرنا ہے۔ اس تعین کے لیے اللہ سے فضل مانگو، اس کی رحمت مانگو، دعا میں رہو، استغفار میں رہو کہ اللہ تمہیں شیطان کے بہکاووں سے، شیطان کی وہ جو اس کی جو ہیلے بہانے ہیں، جو مکر و فریب ہے اس کا، جو وہ دنیا کو بڑا خوبصورت بنا کے پیش کرتا ہے انسان سامنے۔ یعنی بہت سارے لوگ ایسے ہیں، کچھ تو ایسے ہیں جو صبر کرتے ہیں، قناعت کرتے ہیں، جو کچھ اللہ دیتے ہیں اس پر صبر کرنے والے لوگ ہوتے ہیں۔ کچھ ایسے ہوتے ہیں بے صبرے ہوتے ہیں، وہ پھر ادھر ادھر طریقے ڈھونڈتے ہیں، دوسرے طریقے جن سے رزق کمایا جائے۔ چوری تو چوری ہے نا، چاہے 1 روپے کی ہے تو چاہے 1 کروڑ کی کر لیں آپ۔ جھوٹ ہے، چاہے وہ مذاق میں کیوں نہ بولا جائے۔ دھوکہ ہے، چاہے وہ کسی غیر کو دیا جائے یا کسی اپنے کو دیا جائے۔ فریب ہے۔ تو ان ساری چیزوں سے بچ کر اس راستے پر چلے جو اللہ اور اس کے رسول کا راستہ ہے، اس سے رزق حاصل کریں۔ کھاؤ، اللہ کہتا ہے کھاؤ ایمان والو، کلو من طیبات ما رزقناکم، طیبات یعنی ستھری چیزیں کھاؤ، یعنی پہلے ستھرا کماؤ اور پھر جب کما لو گے تو وہ تمہارے لیے ستھرا بن جائے گا، اس کو کھاؤ، وہ میری نعمتیں ہیں تمہارے لیے۔ وشکرو، اور میرا شکر ادا کرو۔ یہ نہ ہو کہ اچھا، بعض اوقات یہ بھی ہوتا ہے کہ انسان کے پاس اگر چلیں رزق حلال ہی صحیح زیادہ آ جائے تو پھر اللہ کا رستہ جو ہے، اللہ کی بارگاہ جو ہے وہ بھول جاتی ہے، بندہ نہیں رہتا۔ یعنی کسی نے مولا عنایت سے ہی کہا کہ جناب بندے کے پاس دولت اور اقتدار آئے تو بندہ بدل جاتا ہے۔ آپ نے کہا بدلتا نہیں ہے، بلکہ وہ صحیح معنوں میں اس بندے کی پہچان ہو جاتی ہے، اس کے اندر جو ہوتا ہے سب کچھ وہ باہر آ جاتا ہے، جو اس کی حقیقت ہوتی ہے وہ عیاں ہو جاتی ہے کہ وہ کیا ہے اندر سے۔ تو یہ نہ ہو کہ تمہارے پاس آ جائے تو تم اللہ اور اس کے رسول کو بھول جاؤ، بلکہ وَاشْكُرُوا لِلَّهِ، اللہ کا شکر ادا کرو۔ وہ 1 وقت دے تو بھی شکر ادا کرو، وہ 3 بار کھلا دے تو بھی شکر ادا کرو، کچھ دے تو بھی شکر، نہ دے تو بھی شکر ادا کرو۔ ان کنتم ایاہ تعبدون، اگر واقعی تم اس کی عبادت کرنے والے ہو، واقعی اس کے ماننے والے ہو۔ اللہ رب العزت مجھے بھی اور آپ کو بھی رزق حلال کمانے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس رزق کی صورت میں ہمہ وقت اپنے مالک کی بارگاہ میں شکر گزاری کی توفیق عطا فرمائے، اس کی عبادت کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔